नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बागी अरकान इस वक्त शदीद तनकीद की जद में है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान उन्हें आड़े हाथों ले रहे हैं, जबकि मीडिया पर भी उनको क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। उन तमाम MNS के घर का घेराव भी आज किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से, और लोटे लहराए गए, उनके ख़िलाफ़ नारेबाजियाँ की गई, और उनको उनकी शोहरत को जिस हद तक नुकसान पहुँचाया जा सकता है वो पहुंचाया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। और इसके दो बुनियादी मकासद हो सकते हैं। एक तो जो बाकी MNS इस वक्त मंजर आम पर नहीं आए, उनको एक पैगाम दिया जा रहा है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कोई भी MNA अगर कोई बात करेगा तो उसके साथ इस तरह का सलूक किया जाएगा कि उसके घर का घेराव किया जाएगा, उसको लोटे दिखाए जाएंगे, उसके खिलाफ नारेबाजी की जाएगी। और दूसरी वजह यह भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान उन MNS को गंदा करना चाह रहे हैं कि ताकि उनकी सियासत जो है वो ख़त्म हो जाए। अगला जो जनरल इलेक्शन होगा उसमें लोग उन पर सवालात उठाएँ, उनकी वफादारी पर सवाल करें। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जो बागी अरकान हैं, इनको जब दूसरी जमातें टिकट दें तो उस वक्त भी ये सोचें कि क्या ये लोग इतने अवाम में गैर मकबूल या गंदे तो नहीं होंगे कि इनको टिकट देके में नुकसान पहुँचेगा। ये दो बुनियादी मकसद नज़र आते हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के। तो हमें इन तमाम जो बागी अरकान हैं इनके हवाले से बहुत सारे सवालात मौसूल हो रहे हैं कि इनका सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। तो आज हम इस वीडियो में उस पर बात करने की तफसीली कोशिश करेंगे। मेरी टीम ने कुछ सवाल इकट्ठे किए हैं कुछ लोगों के, तो वो उन सवालों को एड्रेस करते हैं। जी सर, सबसे पहला और बुनियादी सवाल तो यही है जो लोग पूछना चाह रहे हैं कि PTI के इस बयानी में कितनी तकवीयत है। एक तो वो मीडिया के ऊपर उन्हें एक्सपोज कर रहे हैं, कानूनी कार्रवाई तक का वो फैसला कर चुके हैं, लेकिन उनके इस बयानी में किस हद तक सदाकत है, लोग ये जानना चाह रहे हैं। अच्छा देखें, दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। कानूनी तौर पर चाराजोई करना वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक़ है, क्योंकि ये तमाम लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर मुंतखब हुए, और आइन और कानून ये कहता है कि जब आप किसी की टिकट पर मुंतखब होते हैं तो आपको उसके उस ओहदे के बरकरार रखने तक आपको उसी जमात से, उसी कायद से वफादारी करनी होती है। एक तो ये पॉइंट हो गया। दूसरी बात जो आपने बात की कि जो एहतजाज उनके ख़िलाफ़ हो रहे हैं, ये मैं समझता हूँ कि एक गैर अखलाकी है बात है, क्योंकि इससे पहले भी पाकिस्तान की सियासत में हमें ये रवायत नज़र आती है कि लोग सियासी वफादारियाँ तब्दील करते हैं, लेकिन इस तरह उनको गंदा नहीं किया जाता या उनके ख़िलाफ़ इस तरह की कार्रवाइयाँ नहीं की जाती। अब ये जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से किया जा रहा है, ये तमाम चीज़ें तसादुम की तरफ जा रही हैं, जिसका नुकसान पाकिस्तान को होगा। अब हमने शाम को सुना कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पेशावर से MNA हैं बागी नूर आलम खान, उन्होंने कहा कि जी मुझे और मेरे बेटों को धमकियां दी जा रही हैं कि आपके साथ भी बेनज़ीर वाला आपका असर किया जाएगा, मतलब उनको मर्डर करने की धमकियां दी जा रही हैं। अब ये चीज़ें जो हैं ये बहुत ज़्यादा संगीन है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कानूनी चाराजोई तक का जो मौक़िफ़ है वो तो समझ में आता है, वो उनका बुनियादी हक़ है कि वो हर फोरम पे उनके ख़िलाफ़ बात करें। लेकिन ये जो पब्लिकली जो कारकुनान की जानिब से एक प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है उन लोगों के ख़िलाफ़, ये नहीं होना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको इंटरव्यू में बताया कि इन इस एहतजाज की दो ही वजूहत हो सकती हैं। एक तो उन पर दूसरे लोगों को प्रेशराइज़ करना, जो कि इस वक्त MNA सामने नहीं आए, कि अगर आप सामने आए तो आपके साथ भी ऐसा ही असर होगा, और दूसरा उनको गंदा करना ताकि आइंदा आने वाले इलेक्शन में वो उनके सियासी मुस्तकबिल में पर असर हो सके। ये तमाम एहतजाज। अच्छा, उसमें बुनियादी सवाल फिर वही रह गया कि इनका सियासी मुस्तकबिल क्या वाक़ईतन ख़त्म हो रहा है? ये इतने सीजनल पॉलिटिशियन है, इन्होंने कुछ नहीं सोचा होगा इनको छोड़कर। अच्छा, सियासी मुस्तकबिल की अगर बात की जाए तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि सियासी मुस्तकबिल ख़त्म नहीं होता। ये तमाम वही लोग हैं जो कि पहले भी सियासी वफादारियाँ तब्दील करते रहे हैं, इनका उस वक्त भी सियासी मुस्तकबिल ख़त्म नहीं था हुआ। ये फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आया, इनको टिकट मिला और ये MNA बन गए। और पाकिस्तान में ये रवायत चली आ रही है कि ख़ास तौर पर जो जनूबी पंजाब से MNAs होते हैं, वो इसी तरह जिस पार्टी की हुकूमत आने वाली होती है इलेक्शन से बिल्कुल कबल वो पार्टी छोड़कर और नई पार्टी में शमूलियत अख्तियार कर लेते हैं। अब ये हैं भी इलेक्टेबल्स हैं, जो नई जमात होती है, जो नई हुकूमत बनाने वाली जमात होती है, उनको भी इलेक्टेबल्स की ज़रूरत होती है, क्योंकि पाकिस्तानी सियासत का ये अलमिया रहा है मेरे नज़दीक कि यहाँ पर ना तो नज़रियाती सियासत होती है, ना ही ज़ाती सियासत होती है। मतलब पाकिस्तान में अगर किसी ने MNA बनना है तो उसे अच्छी पार्टी का टिकट चाहिए,
اور اس کا ذاتی ووٹ بینک بھی ہونا چاہیے. مطلب ایسا نہیں ہوتا کہ جی ایک شخص اپنی ذاتی شخصیت کی بنیاد پر ایم این اے بن جائے, یا کوئی ایسا شخص کے پارٹی کے ووٹ میں اتنی ورتھ ہو کہ وہ کسی بھی عام کارکن کو ٹکٹ دے اور اس کا ذاتی نہ بھی ہو رکھ رکھا ہو لیکن وہ ایم این اے بن جائے. ایسا نہیں ہوتا. تو آپ کو کمبینیشن چاہیے ہوتا ہے کہ آپ کو ٹکٹ بھی اچھا چاہیے اور ساتھ آپ کی ذاتی حیثیت بھی اچھی ہونی چاہیے, پھر آپ ایم این اے بنتے ہیں. اس لیے ان کو الیکٹیبلز کہا جاتا ہے. یہ الیکٹیبلز ہر اس جماعت میں چلے جاتے ہیں جس کی حکومت آنے والی ہوتی ہے. تو ایک اور المیہ ہے کہ ہم لوگ جب ووٹ کاسٹ کرتے ہیں تو ہم لوگ بھی یہ نہیں دیکھتے, اصولی طور پہ ووٹ کاسٹ نہیں ہوتا. جیسے ہم نے سیاستدانوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ اصولی فیصلے نہیں کرتے, اسی طرح عوام بھی جب ووٹ کاسٹ کرتی ہے تو وہ اصولی فیصلہ نہیں کرتی کہ کیا جس ہم بندے کو ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں وہ اصولی طور پر کتنا ان ریچ ہے. وہ بھی یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا اس سے تعلق کتنا اچھا ہے, ہمارے لیے کیا فائدہ دے سکتا ہے, یا پھر یہ پارٹی جو ہے یہ اگر حکومت میں آ گئی تو مطلب اپنے اپنے ہر جگہ پر مفاد کی بات ہوتی ہے. تو یہ جب الیکشن میں جائیں گے لوگ ان کو بھول چکے ہوں گے, ان کے پاس ٹکٹس موجود ہوں گے. آپ مستقبل میں دیکھیں گے کہ یہی لوگ ایم این اے بن کر پھر اسمبلی میں پہنچے ہوں گے. اب یہ تحریک انصاف کے کارکنان کی ابھی یہ خام خیالی ہے کہ جناب یہ لوگوں کا سیاسی مستقبل ختم ہو گیا ہے, لوگ ان کو ووٹ نہیں دیں گے, پارٹیز ان کو ٹکٹ بھی دیں گی, ان کو ووٹ بھی ملے گا اور یہ دوبارہ جو ہے وہ ایم این اے بنے ہوں گے. اور میں آپ کو ایک اور پریڈکشن کر دیتا ہوں کہ ممکن ہے کہ اب سے 8-10 سال بعد یہ دوبارہ پھر تحریک انصاف میں ہوں. ٹھیک ہے, لوگ بھول چکے ہوں گے کیونکہ یہ سارے وہی لوگ ہیں جو مختلف پارٹیوں سے ہوتے ہوئے, اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں پاکستان میں جنہوں نے جب مارشل لا لگا تو اس وقت اس سے پہلے وہ نواز شریف کی حکومت میں تھے اور بڑے اہم تھے, پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم این اے تھے. لیکن جب مارشل لا لگا انہوں نے اس کو نواز شریف کو کک کروائی اور وہ پرویز مشرف کی جھولی میں جا بیٹھے. کاف لیگ کا اقتدار انہوں نے انجوائے کیا. جب دوبارہ پھر 2013 میں مسلم لیگ نون کی حکومت آئی تو پھر وہ مسلم لیگ نون کے ایم این اے تھے. تو میں آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ شاید ایسا ہو کہ ان میں سے کافی لوگ ایسے ہوں گے جو پھر کبھی تحریک انصاف کی حکومت آئے تو یہ دوبارہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اچھا سر, ایک مختصر سا سوال یہ بھی ہے کہ لوگ جاننا چاہ رہے ہیں کہ ان ایم این ایز نے پی ٹی آئی کو چھوڑا کیوں ہے؟ اچھا, اس کی نا 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ ان کے بارے میں مبینہ طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پہ چلتے ہیں, یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کو معلومات ملتی ہے کہ آئندہ حکومت کس کی آ سکتی ہے, تو یہ سارا ٹولہ جو ہے وہ اس جماعت کی طرف اپنا رخ کر لیتا ہے. اچھا, دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ تمام اراکین یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اب ختم ہونے والی ہے اور اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی اگلی حکومت نہیں آئے گی, اگلی حکومت کسی اور پارٹی کی آئے گی. تو یہ لوگ اپنی طرف سے آن ٹائم یہ فیصلہ کر رہے ہیں اور اپنی جماعت کو چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں, اس کے خلاف بات کر رہے ہیں, تاکہ یہ جو آئندہ ان کو لگتا ہے کہ آنے والی دنوں میں فلاں جماعت جو ہے وہ الیکشن ون کر سکتی ہے تو یہ اس کے ساتھ وفاداریاں نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں ابھی سے ہی, تاکہ ان کو کل کو ٹکٹ مل سکے اور یہ دوبارہ پھر لوگ یہ اسمبلیوں میں پہنچ جائیں. تو مختصر بات یہی ہے کہ ان تمام لوگوں کو یہ لگتا ہے, ان تمام باغی اراکین کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جو ہے وہ اب ختم ہونے کو ہے اور ان کی پرفارمنس اتنی بری رہی ہے کہ اگلے الیکشن میں ان کو ووٹ ملنا مشکل ہو جائے گا. لوگ مہنگائی کی وجہ سے ووٹ نہیں دیں گے, لوگ بے روزگاری کی وجہ سے ووٹ نہیں دیں گے, لوگ ترقیاتی کاموں کی وجہ سے ووٹ نہیں دیں گے. تو اس لیے ہم دوسری جماعت میں چلے جائیں جس کی ریپیوٹ تھوڑی سی بہتر ہے, تاکہ ہم دوبارہ الیکشن لڑ کر ون کر کے اسمبلی میں پہنچ سکیں. ناظرین, یہ ویڈیو تھی ہماری جس میں ہم نے ذکر کیا کہ جو باغی اراکین ہیں ان کا مستقبل کیا ہوگا, اور مستقبل ان کا روٹین کا ہی ہوگا. وقتی طور پر یہ ساری بڑی ہائپ بنی ہوئی ہے, جب الیکشن آئے گا تو ان کو ٹکٹس بھی ملیں گے اور ان میں سے کافی لوگ ایم این اے بن بھی جائیں گے. تو امید کرتا ہوں کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. فیس بک پیج کو ہمارے ضرور لائک کیجیے گا, یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.